मैं उस मौलवी को वो अभी भेजने वाला हूं ताकि समझे, हो सकता कल उसके खिलाफ भी ये मसला हो। और उनके उसके बगैर भी मेरे पास कुछ और क्या कि यथ वनो ये राज वन सन कर होतन पीड़िस पे वन रुसवा कह कर होतन छुन वन तमिस यमिस ये पत पोज क्या गो आपुज क्या गो अमिस पन दय वन हे वन तो कम मजहब यह पाई खुदा रा तरी फिक्र रिप्रेजेंट रिप्रेजेंट कर कत कौमत कर तो ये खामोशी छो क्या मे पता ये बुछुस मानन गलती मुझे हजारों होंगी तो क्या जन सरफन टॉप दिसम तो खसो गलती कह पे करो कमिट कह हे दिव नजर वो ब्या चोर तुम दीन अमे मूजूब कर यमिस न मुखालिफ आ सह मुनाफिक तुम यसान ती मुनाफिक किस पर्दस मज रोजुन ताकि क्या गोमुत सैनिस हजरत फकीर मीर शाही काशानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि क्या गोमुत हजरत अमीर कबीर मीर सलीह हमदानी रहमतुल्लाह तआला अलैहि क्या करो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रदियल्लाहु तआला अन्हा कुछ तोहमत लगाव ख्वाजा बख्तियार काकी अलैहि रहमत कुछ तोहमत लगाव बाबा नसीबुद्दीन गाजी अलैहि रहमत कुछ तोहमत लगाव अगर तुम आरिफ छु आलिम छु एजुकेटेड छु तो ये तवारीख छु पता तेल क्या छु यम चीज करन बहरहाल युस बैड कमिट करन वोल सु छु तिथु इंसान तिमिस क्या पता गई आज सु जमान आज लड़के सद आवाज जन हज आवाज बनाने अमन क्या पता गई थी क्या गो आज कुछ दौर चलान यमिस मोबाइल तरी मैसेज डिलीट करें तथ मैसेज अगर या क्या त्रा मोबाइल तक गो थवान मेमोरी फुल डिलीट सम डाटा फर्स्ट तम ये पारान तम जमील तक चक मे आजा पोस मे आजा तमन अंद पे पोसन कुन खया यह तम पे यह मसल ये तमन सिर्फ रुपयन कुन मगर तमन पता यह कि वन तुम मेमोरी फुल गो करो कह डिलीट तमन तथ कुन तमन जलीलन बद किरदारन तमन पोशन अल्लाह तबारक व तआला ती सह पन जहलत जहल सजल अत गोख ना सह सोचन ना आज ब्रो जुदो नफर बड़गोम सोलिस ऑर्गेनाइजरस तमिस दोप ना हामी सब दिन 20 लाख रुपये अत बेम सब कर बकर चैप्टर क्लोज गैर मुस्लिम तुम्हारे उलमा का मजाक उड़ा रहा है, तुम्हारे दीन का मजाक उड़ा रहा है, वो तुम्हें मस्का लगा रहा है, वो कश्मीरी मुसलमानों को मसाज कर रहा है, अभी वो मसाज कर रहा है, अभी वो सिर्फ ये कह रहा है कि कारवान इस्लामी सरकारी ज़मीन पर है, कोई इबादत वहाँ नहीं होगी। कल शाही हमदान पर सवाल होगा, देवबंदियों के उन बड़े बड़े मदरसों पर भी यही सवाल होगा जो सरकारी ज़मीनों पर है, कल हमारी उन तमाम मस्जिदों पर भी यही सवाल होगा जो सरकारी ज़मीनों पर है। लेकिन बात याद रखो, मुझे अफसोस इस बात का है, हामी सब साहित्य सवाल करना, जाती सवालों का जवाब देने का हकदार वो खुद था, लेकिन एक सवाल जो था उसकी जिम्मेदारी सब मकातिब फिक्र को थी, सारे मुफ्तियों को थी, सारे मजहब के सारे मसलक के मानने वालों को थी। वो सवाल क्या था, क्या सरकारी जमीन पे या इबादत खान बनाने किन बड़े बड़े मुहद्दिस, बड़े बड़े शेखुल हदीस, तो बड़े बड़े अल्लामा मौलाना, इसमें कोई शक नहीं है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल आप हमारे यहाँ देख सकते हो कि 15 वहरिस 14 वहरिस बच्चों छो अल्लामा मौलाना इवन खिताब दिन, उससे मुझे कोई ये परेशानी नहीं। परेशानी मुझे इससे है, एक मजहबी सवाल था, किसी भी एक मकतब फिक्र के आलिम ने नहीं दिया, किसी भी मुहद्दिस ने नहीं दिया। स्कूल फाटुक सारी फोक तयस दिवान, अगर न तय दिवान फोक दिवान, अगर न फोक दिवान आबस फोक दिवान, अत बे तरीक पन्ने आई कर, मगर तुम वनु खुदा सिंद खतर अगर कुन मुश्तरक खन चन पानस पानस, मगर पाम छना बागरित, अगर पाम बागरित तेल क्या पाम पाम बागरित वथित थोद वथन यमो ये मटीरियल अमिस कोर तम क्या बदबखत क्या वत तम युत पे मे कोर तिमन चैलेंज है, आप सबूत शवाहिद लेके आओ, अगर आप में मजबूती है। वो बदबखत इस वक्त तक भी मीडिया पे क्यों नहीं आए? पीठ पीछे साजिश करना मुनाफिक का, मुनाफिकीन जो होते हैं, इन्नल मुनाफिका दर का असफल मिनन नार, आपको जो कहते हैं ना कि अबू जहल से नीचे आप जहन्नम के तह में होंगे, समझ लेना। मोमिन की शान होती है वो जब बात करता है तो सामने करता है, सामने करता है। अगर तो बासु की नहीं मैं सामने बात करूंगा तो मुझे खतरा महसूस हो जाता है, फिर साइलेंट हो जाओ। इतना बड़ा फितना फसाद बर्पा करके आपने क्या जीता या क्या जीतोगे? यही जीतोगे। आपको लगता है इस वक्त जो फॉलोवर्स है ये वन तुम बकौल शख्स 40,000 हम सन 40,000 हम सन अतो तुम फॉलोवर्स तो मे फिक्र तुम कम सन तुम बेसिक स्पिरिट ऑफ इस्लाम तुम तक फॉलो कर। ये सुबह नेवमत फिक्र मौलवी सुंद ऑडियो यी मे वो अहलिदिस फिक्र मौलवी टॉप लेवल हूं मौलवी तमो मज लीडिंग मौलवी अहलिदिस ऑडियो मे निश अमे आय ऑडियो अगर सह अमिस सुबह लोग खड़ना सुई तम सत कर तम सद फॉलोवर्स या अहलिदिस वाल करना अद तमे सत कत यिथ पे वनकन अत स्कूल ऑफ थाट वनो बरेलवी थाटस मज
मौलवी हमिस मौलवी सिंह टैग वाल कर यमिस अपोजिशन यम सिंह कर हमिस अपोजिशन मकसद क्या छू तुम अगर इसको भी कानून पे यकीन है ये कानून के पास क्यों नहीं जाता इसको कोई कॉल करता है और वही रिकॉर्ड करके फिर लोगों में वही फैलाता है फिर कुछ लोग आया और मैं उस बदबख्त को भी कहना चाहता हूं उस मौलवी टाइप बदबख्त को अगर आपने इसको कॉल किए हैं और हामी के मुतलिक मुख्तलिफ चीज बताए हैं फिर कल क्यों वापस अपना बयान लिया है कि शोट हो खावन डिप्रेशन दवा तो तीत फॉलोवर अख दपान बह गोशे यम सुन फॉलोवर बह दपान बह गोशे हम सुन फॉलोवर तुम कर तो गोड़ पानस साबित तुम यमो टैग छो लगे डिफरेंट फोटोग्राफ्स तुम कम दिन फॉलोवर मैं उस मावा जी को कहना चाहता हूं आप मेरी एज 54 है आज तक आप कहां थे जब पंडित लोग पलायन करके चले गए और आपकी जो प्रॉपर्टी है वो लिटिल बिट मुनी में लोगों ने खरीदी है तो आज आप अपने आप को दिखा रहे हैं कि मैं इनका हमदर्द हूं किसका हमदर्द है जब लोग जल रहे थे मर रहे थे तब आप कहां थे जब अब अमन आ गया है और उसी अमन को आप खराब कर रहे हैं तो अपने आप को देशभक्त कहते हैं मेरी गवर्नमेंट से गुजारिश है ये बहुत बड़ा मुफत्तिन है इसको रेस्पेक्ट किया जाए अगर बेस मौलवियस वथन तम फॉलोवर गलत छा या ठीक छा तम कर फॉलो कमिटस कर सिंस हकस मज ब्या बेस अपोजिशनस मज यह कुछ इस्लाम छो तुम समझमुत यह कुछ दीन छो तुम समझमुत यह कुछ थॉट छो तुम दिवन पन्न फॉलोवर्सन यह कुछ लुक शेयर पत कर असल लेक्चर नहीं छो तुम बोजन असल दीन नहीं छो तुम बोजन असल दरस नहीं छो तुम शेयर कर यह फितन क्या शेयर गसन ज्यादा यह फितन क्या समझ मे निश ऑडियो यह वोत मे निश तो यह कतन निश वोतमुत यह रातुक यह परसुक यह प्योरसुक वनकन न्याय चलान यह आज ब्रो कम पे 4 वरी 5 वरी 3 वरी कोता कल गोमुत चलान इवन मौलाना ने यह मसल वोत वली मोहम्मद सब या यह क्या वन मंजूर या ब्याक कह वन अत मज बह अम मूजूब वन मे पन तबियत थोमुत जब मैं बात करता हूं तो तहकीक के बाद करता हूं कैसे हम अपना गुनाह दूसरे पे थोप रहे हैं अगर मैं मुझे गुनाहगार हूं इसको कहते हैं पावर ऑफ एक्सेप्टेंसी मैं जो आपको बोलने वाला हूं अल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम मैं कोई अलाम दहर नहीं हूं ना कोई पाक हूं मुझे 100 गलतियां नहीं हजारों गलतियां होंगी लेकिन आप मुझे एक बताइए जो खड़ा हो जाए कहे कि मुझे नहीं गलती है आप क्या फरिश्ते हैं पैगंबर है मरसलीन है नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक है अहले बैत है जिनके लिए कुरान की आयत उतरी है इनको मैं अनकुम रिज्स में इनको शैतानी मेलात से दूर रखूंगा आप है कौन है खड़ा वला तहिनु वला तहजनु व अंतुमुल आलौना इन कुंतुम मुमिनीन मगशु गमगीन मगशु परेशान तुही छु कामयाब तुही छु कामरान तुही छु आला मगर इन कुंतुम मुमिनीन तुही गशु आसन मोमिन मोमिन गश आसन डटित यह गश न काल आसन यथ पट कि सुबह गश न आसन यथ पट कि मोमिनस गश न आसन सु कि मीठा मीठा हफ हफ तीगा तीगा थो थो यतस मज लगिस तत करे माह यतस टोट लगिस तत राय थक ना मोमिन गश डटित आसन अमिस यह जबान आस तमिस गश आसन दिल तुथी अम सत गो न कर फेसबुकस पे बहस मुबाहस बेकी जाय वन बुश कुस तम मुफक्किर मुहदिस यम चलान दोस्त से तमिस वनान युस मुसीबतस मज बकार यी दोस्त तमिस वनान युस मुसीबतस मज साथ यमन चीजन गस न खोचुन बिल्कुल तो कहें यम चीज वुचन गगरारन गस न खोचुन कह यह गस हमेशा थवन याद हर गगरायो पत आसान अल्लाह ताला सज रहमत जरूरी यानी रूद कुरान तिश फरमावन फ़इन्न मअल उसरि युस्रन इन्न मअल उसरि युस्रा हर मुश्किल के बाद आसानी होती है यह गस थवन याद यतस इमन बद किरदारन युस जमात यतस इहुंद इंतहा ततस आस इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल सोन इफ्तिदा मगर वन त पर्द करान पतमिस वीडियोस मज वोन मे यथ मज तुस बह वनान अस सलिम A to Z पता इत पे कशिरिस मज वनान बस चाइनी गरिच वारिन तिथे पे A to Z पता मगर रस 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 ताव मोन अख उस्ताद मोहतरम तमिस तुम सरी हजरात जानान मौलाना शाहजहान नईमी सोब यम यूपी अंदर रोजान तमो वो मे अगो दोक जमीन सोब मे वुच ख्वाब ये जामिया कादरियास मज ये मे वुच बोन वुच मे आर लागान नफर 2-3 यह 2015 कत जुलाईस मज मे वुच तथ बोन लागान आर नफर 2-3 दोपन यह ख्वाब वना बह बादशाह हामी सोबस बादशाह निश गो ख्वाबस तबीर बोजने अम वोनस और दोपनस वक्त वात यह बोन कारवान मगर यम चटन वल पन्नी द्राय ना नीन तिम जिन मजूर वनस दरफदार हार हारान तो परेशान कर शाही बगदादन यमो रात
سن روحانی موج سان چشمن ہند گاش مجبور کر فیس بکس کھسن خاطر یت پہ سہ کرک مجبور اللہ تعالیٰ کرن تہندس خانس تباہ تو برباد اللہ تعالیٰ کرن تہندین ماجن بین اتھے پہ پریشان یت پہ سن یہ روحانی موج پریشان کر اللہ ژے سۭتۍ کرے سُہ ڈِبیٹ ژٕ کُس چھُکھ ژےٚ کیٛاہ حیثیت چھے ژےٚ کیٛاہ حیثیت چھے ژےٚ پنٕنۍ پنڈت برادری چھی ونان ژےٚ پنٕنۍ پنڈت بٲے چھی ونان أمِس چھُنہٕ کانٛہہ مذہبٕے أمِس چھُنہٕ کانٛہہ مذہبٕے أمۍ چھُ دھرم چینج کوٚرمُت اگر ژٕ ماجہِ ہُنٛد گوٚبُر چھُکھ اگر ژٕ حلال زادٕ چھُکھ ژٕ دِ میانٮ۪ن سوالن جواب ژٕ کیٛاہ چھے سوال کران ژٕ ون تہٕ ژےٚ کتھ سکوٗلس منٛز چھُے پوٚرمُت ژےٚ پوٚرُتھ نا بسکو سکوٗلس ژےٚ کٔرنا تعلیٖم ٲسِتھ بسکو سکوٗلس ژٕ ون تہٕ افتیار کرُن چھا گۄناہ ہے افتار کرُن چھا گۄناہ سٲنِس قاعدس سٲنِس ڈاکٹر صٲبس ہیٚکہِ کانٛہہ تہِ پرٛژھِتھ وۄنۍ چھِنہٕ ژےٚ پنڈت بٲے مانٕنۍ تِم چھِ دپان یہِ چھُ أمِس چھُنہٕ کانٛہہ دھرمٕے أمِس چھُنہٕ کانٛہہ مذہبٕے یہِ چھُنہٕ کُنہِ مذہبسٕے منٛز تل حظ کانٛہہ آرٹِفِشلی ڈاکِمنٹ کٔرِو اَسہِ پیش ییٚتہِ أسۍ وٕچھاو نسا حامی صٲب چھُ اوسمُت سکوٗل چلاوان أمۍ ہسا اوس آی بی وٲلِس فون کوٚرمُت ژےٚ ووٚنُے نا حامی صٲبن تلا أکۍ سُنٛد ناوا کر ڈسپلے ژٕ ہیوٚکھا کٔرِتھ ژٕ گوکھ نا سُہ ژےٚ ووٚنکھ کرشن ڈابا چھُ مندرٕ کِس زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ ژےٚ کیٛازِ کھیٚیتھ کتھ پونٛسہٕ مِلییا رۄپیہِ رچھا ژےٚ بنٲیتھ اکھ کاغذ ژٕ چھُنا دپان بہٕ تُلہٕ ییٚتہِ خانقاہِ معلیٰ ہے سانہِ زیارت ہے ژٕ چھُنا شیخ حمزہ مخدوٗمی علیہ الرحمہ ہے ژٕ چھُکھ نا تِمن آستانن خلاف سِندِ موا ژٕ گوکھ نا سُہ ژےٚ ووٚنکھ کاروانہِ اسلامی انٹرنیشنلٕکۍ یِمو ممبرو سوٗز مےٚ خط یِمو سوٗز مےٚ مسیج یِمو سوٗز مےٚ وٹس ایپس پٮ۪ٹھ مسیج کہِ نسا أسۍ چھِ ژےٚ معٲفی منٛگان تلا اکھ ہاو ہتہ ژٕ گوکھ نا سُہ ژےٚ سوزتھن نا آز برونٛہہ 2 دۄہ نفر اکھ بڈگوم سٲنِس یہِ حظ یہِ آرگنایزرس تٔمِس دوٚپُن نہ حامی صٲب دِن یہِ حظ یہِ 20 لچھ رۄپیہِ اتھ بیٚہمہٕ بہٕ ژھۄپہٕ کٔرِتھ بہٕ کرٕ چپٹر کلوز یہِ چھا چٲنۍ حقیٖقت یہِ چھا چٲنۍ حقیٖقت یِم ژےٚ الزام لگٲیِتھ اکہِ ہٮ۪مے جواب سِندِ موا اکہِ ہٮ۪مے جواب وقت واتیو کٲشریو وقت واتیو وقت واتیو وقت واتیو تُہنٛز میٖراث تھایہِ نہٕ یہِ کُنہِ یل تو پذیر پنی جائے آپ لوگوں نے سندیپ ماوا کو استعمال کیوں کیا آپ لوگوں نے دوسرے میڈیا چلانے والوں کو استعمال کیوں کیا یل تو زنگن منز یازار اصول لگت یل تو مرد ٲسِو آپ خود سامنے کیوں نہیں آئے آپ نے دوسروں کو استعمال کیوں کیا مجھے ابھی وہ مساج کر رہا ہے ابھی وہ صرف یہ کہہ رہا ہے کہ کاروان اسلامیہ سرکاری زمین پر ہے کوئی عبادت وہاں نہیں ہوگی کل شاہ ہمدان پر سوال ہوگا دیوبندیوں کے ان بڑے بڑے مدرسوں پر بھی یہی سوال ہوگا جو سرکاری زمینوں پر ہے کل ہماری ان تمام مسجدوں پر بھی یہی سوال ہوگا جو سرکاری زمینوں پر ہے لیکن آج حامد صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا کیا کل رحمت اللہ صاحب کو ٹارگٹ نہیں کیا جائے گا کیا کل مولانا داؤدی صاحب کو ٹرول نہیں کیا جائے گا کیا کل مولانا مشتاق احمد ویری کی پراپرٹی پر اس کی گاڑی پر سوال نہیں اٹھایا جائے گا اٹھایا جائے گا لیکن یاد رکھنا نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے مسلمانوں تمہاری داستان بھی نہ رہے گی داستانوں میں یہ قوم کوتا چھو پاگل 5 دۄہ برونٛہہ ییٚمہِ ساتہٕ حامد صٲبُن یہِ ویڈیو چھُ کھالان ٹوٹل چھِ آسان 3400 فالوور أمِس وٕنکٮ۪نس چھِ 40,000 فالوور یہ 40,000 فالوور بنے کمہِ خٲطرٕ مجھے بتاؤ اس لیے بنے أسۍ وٕچھون اکھ عالم دین کِتھ پٲٹھۍ چھُ بے عزت گژھان میں ان فالو کرنے والوں سے ایک سوال کروں گا کیا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کھڑے نہیں ہوں گے کیا وہ اللہ کی بارگاہ میں کھڑے نہیں ہوں گے آپ کی کوئی نہ کوئی آپ کا مجھے گلا ہے نہ مجھے آپ کی کوئی پریشانی ہے مجھے پریشانی ہے ان مسلمانوں کی جنہوں نے آپ کو یہ سب فراہم کیا اگر وہ سچے تھے وہ سامنے خود کیوں نہیں آئے انہوں نے آپ کو استعمال کیا انہوں نے آپ کی پادری کا کردار بھی ختم کیا اور ہم کشمیری مسلمان اور کشمیری پنڈتوں کا اثر و رسوخ بھی ختم کیا بس آپ اور میری ایک ہی بات ہے مجھے قرآن نے پاک کہا ہے اور تم کو میرے لیے قرآن نے انما المشرکون نجس کا خطاب دیا ہے بس آپ وہی ہو ہاں انسانیت کے طور آپ میرے بھائی ہو آپ میری پنڈت برادری میں پوچھنا چاہتا ہوں حامی صاحب اپنے سوال دوست ذاتی سوالوں کا جواب دینے کا حق رکھتا تھا اس نے دیا کیسے دیا لیکن ایک سوال تو تھا نا جو ہم سب کی ذمہ داری تھی وہ سوال کیا تھا سرکاری زمین اس پہ یا عبادت کرنا تو اپنے علماء سے پوچھو جواب کیوں نہیں دیا کیا اس کی تمن باسیو حامی رٹک حامی سب رٹک اگر اس ونو اس تہ رٹن لیکن سنو سندی ماوا صاحب میں نے ژے سۭتۍ گلے کہین نہیں مجھے آپ کے ساتھ گلا نہیں اللہ پاک کی قسم مجھے آپ کی کوئی نہ کوئی آپ کا مجھے گلا ہے نہ مجھے آپ کی کوئی پریشانی ہے مجھے پریشانی ہے ان مسلمانوں کی جنہوں نے آپ کو یہ سب فراہم کیا اگر وہ سچے تھے وہ سامنے خود کیوں نہیں آئے